बाबुल मुराद का शेर पा रहा हूँ। काफी साहब बाबुल मुराद है। कहीं यकीन कहीं इत्माद है अब्बास अलैहिस्सलाम। शाह जी, कहीं यकीन है कहीं इत्माद है अब्बास अलैहिस्सलाम। कहीं यकीन कहीं इत्माद है अब्बास अलैहिस्सलाम। अली की तरह जमाने को याद है अब्बास अलैहिस्सलाम। राब चौधरी साहब, अली की तरह जमाने को याद है अब्बास अलैहिस्सलाम। मुराद कोई न मांगी अली ने इनके सवा, मुराद न कोई मांगी अली ने इनके सवा। यही सबब है कि ये बाबुल मुराद अब्बास अलैहिस्सलाम है। नाराए हैदरी। कल 6 मुहर्रम उल-हराम इसी अज़ाखाना में मजलिस था ठीक 2 बजे। आप नोट कर लें, कल मजलिस रात में नहीं है, कल मजलिस दोपहर में 2 बजे शुरू हो जाएगी, जिसमें दीगर ज़ाकरीन के अलावा इलामा असद रज़ा जौहरी साहब ठीक 4:30 बजे 4:30 पौने 5 के दरमियान राइट टाइम मिंबर पे होंगे। आप तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तताअत और ख़िताम मजलिस पर जुलूस से शबीए ज़ुलजनाह की बरामदगी होगी। आज जुलूस में ज़रूर शरीक हो, मातमदारी होगी और उसके बाद न्याज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। आज भी दस्तरखान गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम का इत्माद है, आप सब ने लंगर करते जाना है। जो जो मोमिन, ये सबसे बड़ी दुआ आज बाबुल मुराद है, जो ये फर्शेजा आप तमाम मोमिनीन के फर्शेजा से और आपके कामल से बचाया जाता है। आपको पता है ये अशरा मौजूद मुराम ज़ेरे इंतज़ाम अंजुमन नुसरत अब्बास है और ये आप सब के काम से है। आप इसमें हिस्सा डालते हैं तो हम ये सिलसिला चलाते हैं। माशाअल्लाह पहली मुहर्रम से लेके थ्रू आउट 10 मुहर्रम तक न्याज़ इमाम हुसैन इस्लाम आपके लिए इंतज़ाम किया जाता है, सबील का इंतज़ाम किया जाता है, आम मोमिनीन के आसानी के लिए ये सारे इंतज़ाम किए जाते हैं। तो ये सब आपके तावन से है। आपसे गुजारिश है कि जिसने अभी तक इस हमारे साथ तावन नहीं किया, हस्बे तौफीक जितना भी हो सके मिलकर अपना अपना हिस्सा ज़रूर डालें। पाक बीबी ज़हरा आप सबकी हाजात शरीफ पूरी फरमाएं और जो मोमिन हमारे साथ तावन कर रहे हैं उनके वुसअत के रिस्क के लिए, उनके आसानी के लिए, जो लोग बीमार हैं, हमारे सदर साहब चौधरी शबीर साहब मेरे दादा के ज़माने के चलते आ रहे हैं, मौला इनको ज़िंदगी दे, ज़फ़र अब्बास आज़मी साहब उनके मुखलिस दोस्त मेरे चचा और आप हाज़रीन के जो महरूमीन हैं उनके बुलंदी दर्जात के लिए, मेरे वालिद मोहतरम के लिए और जो मोमिनीन हमारे साथ तावन कर रहे हैं, जिस नीयत से भी कर रहे हैं, पाक बीबी ज़हरा उनकी नीयत जानती है। अगर मैं सबके नाम लूँगा तो टाइम बहुत हो जाएगा। जो जो भी तावन करते हैं पाक बीबी ज़हरा जानती है। उन सब ने वुसअत रिज़्क़ के लिए, सेहतियाबी के लिए, आसानी के लिए आप सब अपनी अपनी दुआओं को याद रखते हुए एक बुलंद तरीन इसी तरह 6 मुहर्रम के जुलूस के बाद 7 मुहर्रम और हराम को कल उसी तरह मजलिस बादस नमाज मगरिब शुरू हो गई और इलामा साहब आज थोड़ा सा लेट हो गए, रास्ते में बस पहुंचने वाले हैं क्योंकि बारिश बाहर बहुत हो रही है। DHA पढ़ते हैं वो और DHA से आ रहे हैं, बस आने वाले हैं। और इसी तरह इलामा साहब 7 मुहर्रम को ठीक 9:30 बजे रोने तक रोज़े मिंबर होंगे और इख्तितामी मजलिस पर ताबूत शहज़ादा कासिम अलैहिस्सलाम की बरामदगी होगी। 8 मुहर्रम हराम को शहज़ादा अली असगर का झूला बरामद होगा और इलामा साहब 9:30 पढ़ेंगे। अच्छा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, 9 मुहर्रम का ऐलान आप सुन लें इस अज़ाखाना का। 9 मुहर्रम को भी इलामा साहब 9:30 बजे पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद ये जुलूस होता है हमारा, हम डोर टू डोर जाते हैं पूरे टाउनशिप में। जो मोमिन जाना चाहे वो हमारे साथ जा सकता है और उसके बाद मजलिस शब आशूर 2:30 बजे इसी अज़ाखाना में शुरू होगी और उसके बाद अज़ान अली अकबर पे ताबूत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की बरामद होगी। आप सब ज़रूर हैं और अज़ान अली अकबर यहाँ सुने क्योंकि यहाँ और मोहम्मद अली मोहम्मद बुलंद सलावत। अब मैं गुजारिश करूँगा जनाब किबला इलामा असद रज़ा जौहरी साहब से कि वो आए और आज की इस मजलिस से खिताब फरमाएं। मोहम्मद आले मोहम्मद बुलंद सलावत। आप मिलकर मेरे साथ एक नारा मारे इलामा साहब के इस्तक़बाल के लिए। दोनों हाथ बुलंद करते कि आप सब बेदार हैं। नारे
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ذكره شرف للذاكرين وشكره فوز للشاكرين وطاعته نجاة للمطيعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى صلوات سامعین کرام حضرات گرامی قدر سورہ مبارکہ واللیل کی 12ویں اور 13ویں آیتوں کی روشنی میں سلسلہ بیان آج اپنے 5ویں مرحلے میں جاتے ہوں گا۔ رب کائنات کتنا کریم ہے، کتنا ارحم الراحمین ہے، اکرم الاکرمین ہے کہ اس نے کوئی زمانہ ایسا نہیں چھوڑا جب ہدایت کے محتاج ہو اور کوئی ہدایت دینے والا نہ ہو۔ ہر دور میں، ہر پیریڈ میں، ہر عہد میں ہدایت کا اللہ نے بندوبست کیا، اور انسان کی ہدایت کے لیے پروردگار نے جس قانون، جس آئین کو، جس ضابطے کو نازل کیا اس کا نام ہے دین۔ چاہے وہ اصول دین ہو یا فروع دین ہو، ان سب کے مجموعے کا نام ہے دین، ٹھیک ہے نا؟ ابھی میں آپ کے سامنے اس کی وضاحت کروں گا۔ تو وہ ضابطہ، وہ قانون، وہ آئین جس اللہ نے ہدایت بشر کے لیے نازل کیا وہ ہے دین، اور دین مشتمل ہے اصول پر بھی، فروع پر بھی، اور یہ سب بتایا ہے ہمارے پیارے نبی نے، ہے نا؟ اللہ پر ایمان لاؤ، اس کو عادل مانو، نبوت پہ ایمان لاؤ، امامت پہ ایمان لاؤ، قیامت پہ ایمان لاؤ، ہے نا؟ نبی جو منوائے اسے مانو، یہ ہے اصول دین، اور نبی جو کروائے وہ کرو، یہ ہے فروع دین۔ جو منوائے، آسان ہو گیا میرے مسئلہ، جو منوائے اسے مانتے جاؤ، یہ ہے اصول دین۔ اللہ کو منوا رہا ہے، حضرت کو منوا رہا ہے، نبی کو منوا رہا ہے، امام کو منوا رہا ہے، قیامت یا عقیدت کو منوا رہا ہے، یہ اصول دین میں سارا۔ اور جو کروا رہا ہے، صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، بس زکات دو، خوف سے گالو لو، یہ کروا رہا ہے۔ تو جو منوائے وہ اصول دین، جو کروائے وہ فروع دین، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، تو یہ دین ہے کیا؟ دین اصل میں زندگی کی تنظیم کا نام ہے، اور تنظیم وہی، تھوڑا سا تمہید میں ٹائم لوں گا میں، تمہید وہی قابل عمل ہے جس کا بنانے والا خواہشات سے پاک ہو۔ کوشش کر رہا ہوں کہ آج ایسے موضوع کی وضاحت کروں، ظاہر وقت کافی گزر جاتا ہے، لیکن مولا کے صدقے میں کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ ایک ایسے موضوع کی آج کی حد تک وضاحت ہو جائے کہ جس سے صحیح و سالم دین کی ایک علامت، ایک نشانی ہماری نگاہوں کے سامنے آ جائے۔ تو دوستو، دین ہے زندگی کی تنظیم کا نام۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب زندگی کی تو بہت سی قسمیں، انسانی زندگی، حیوانی زندگی، موت کے بعد کی زندگی، موت سے قبل کی زندگی، حیات قبل الموت، حیات بعد الموت، تو آخر دین کس زندگی کی تنظیم کا نام ہے؟ یہ تحقیق اس لیے ضروری ہے کہ جب تک یہ مسئلہ طے نہیں ہوگا، جب تک یہ مسئلہ واضح نہیں ہوگا، ہم دین کی صحیح صلاحیتوں کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ یہ بہرحال ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اسلام جس زندگی کے لیے بنایا گیا ہے، وضع کیا گیا ہے، رکھا گیا ہے، آیا اس کے تمام شعبوں پر حاوی ہے یا حاوی نہیں ہے؟ تو اب اتنے صاحبان عقل میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں نا، موسم کی خرابی کے باوجود علی کا ذکر سننے کے لیے کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں جو مومنین ہیں، جو مومنات ہیں، ہے نا؟ لیکن اب سوال تو باقی ہے نا کہ جناب دین کی زندگی کے تنظیم کا نام ہے، تو کوئی عقل مند، کوئی عقل رکھنے والا
دین اور آئین سے مراد حیوانی زندگی کا رابطہ نہیں لے سکتا. اس سے مراد انسانی زندگی ہی کی تنظیم ہے. دیکھیں فکر تمہید کہا جا رہی ہے اور ہم کسی نتیجے پہ جائیں انشاءاللہ. جب یہ انسانی زندگی کی تنظیم کا نام ہے تو اب ہمیں ذرا سا دیکھنا ہوگا کہ جناب یہ انسان کیا ہے, اس کی شخصیت کیا ہے. اب ظاہر ہے کہ میں اس میں نہیں اٹھاؤں گا آپ کو کہ انسان کی ماہیت کیا ہے, انسان کی حقیقت کیا ہے, وہ انسان کیا بلا ہے نا, لیکن اس کی جنس کیا ہے, اس کی فصل کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, یہ پوری فلسفیانہ بحث ہے, منطقیانہ بحث ہے, وہ کسی اور موضوع کے لیے. لیکن اب اس سے کیا کیا جائے کہ آج کا انسان چاہتا ہے کہ بھائی حقائق پر بحث کرے. آج کا انسان چاہتا ہے کہ جو کنفیوژن ہے اس کو دور کرے. آج اچھی بات ہے, آج کا انسان ماڈرن دور کا انسان, سائنس کا انسان, کمپیوٹر پڑھنے والا طالب علم ہے, وہ چاہتا ہے کہ حقائق پر علمی بحث ہو. لیکن اس جملے کو یاد رکھیے گا کہ انسان کے بارے میں علمی دنیا ہمیشہ سے محو فکر رہی, لیکن حیرت تو یہ ہے کہ ستاروں پر کمندیں ڈالنے والا انسان, چاند کی زمین کو اپنے قدموں سے روندنے والا انسان, راکٹ پر بیٹھ کر فضاؤں کی وسعتوں کو محدود کر لینے والا انسان, شمسی توانائیوں کو اپنا اسیر بنا لینے والا انسان آج تک یہ نہ طے کر سکا کہ وہ خود کیا ہے. انسان کے قدم چاند پہ اتر گئے ہے نا, اور پتھروں کا دور گزر گیا, اب کمپیوٹر کا دور آ گیا, ایٹم بم کا دور آ گیا, اور نہیں معلوم کتنی چیزیں یاد ہوتی. کل پرسوں آپ سے میں نے کہہ رہا تھا نا, ریل یاد ہو گئی تو بلب یاد ہو گیا تو فلاں ہو گیا, یہ کہا تھا پچھلے صدیوں کے اندر ساری آج کی یاد ہے نا, اور نامعلوم ہمارے اس زمانے کی آگے والے زمانے میں کیا کیا چیزیں ایجاد ہو جائیں گے نا. تو سائنس تک نے ترقی کی, چاند پہ قدم اتر گئے, بدھ نے گیتی سے خزانہ نکال لیا, دریا کے سینے کو چیر دیا انسان نے, سامان آسمان پہ کمندیں ڈال دی, لیکن آج تک یہ نہ طے کر سکا کہ وہ خود کیا ہے. انسان نہیں بتا سکا کہ وہ خود کیا ہے. اور مجھے تو اس مرحلے پر کسی فلسفی کا نہیں, کسی منطقی کا نہیں, اپنے مولائے کائنات کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے جو میرے مولا نے انسانوں کے بارے میں کہا. میرے مولا کہہ رہے ہیں کہ انسان کی جہالت کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنی قدر نہیں پہچانتا. انسان کی لا علمی, علی بول رہے ہیں, میرا مولا بول رہا ہے, خطیب منبر سلم نہیں بول رہا ہے. انسان کی طرف اہم جملہ علی کا نا, انسان کی لا علمی اور اس کی جہالت کے لیے, اس کے جہل کے لیے یہی کافی ہے. علی بول رہے ہیں کہ وہ اپنی قدر نہیں پہچانتا ہے. تو اب انسان پہ گفتگو ہو گئی. اب اگر اسلام کو سمجھنا ہے تو اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید کو سمجھو. وہ قرآن جو قلب محمد پر اتارا گیا, وہ محمد جس کا ہر عمل تابع وحی الہی, وہ محمد جس کا ہر اقدام بہشت کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہے, جو بولے تو سمجھو کہ وہی بول رہی ہے, اگر اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے تو سمجھو کہ خدا کے ہاتھ پر بیعت ہو رہی ہے, اگر وہ سنگریزے پھینکے تو سمجھو کہ وہ نہیں پھینک رہا, خدا پھینک رہا ہے. یا لفظوں کو بدل کے یوں کہوں کہ جب فراز عرش سے, جب عرش کی بلندیوں سے اللہ کی کوئی آیت چلی تو یہ دیکھتے ہوئے چلی کہ خواہشات سے پاکیزہ نفس کہاں ہے, اور جب اسے قلب محمد نظر آ گیا تو اس نے اسی کو اپنی منزل بنا لیا. آیتیں آتی رہی اور قلب رسول کو اپنی منزل بناتی رہی, یہاں تک کہ سب جانتے ہیں 23 سال کے عرصے میں پورا قرآن, پورا دستور, پورا آئین جس کے ہم ماننے والے بیٹھے ہوئے, اللہ کا پورا دستور آسمان سے زمین پر نازل ہو گیا, عرش سے فرش پر اتر گیا, ٹھیک ہے نا. لیکن میرے دل نے قانون کے تقدس اور دستور کی پاکیزگی کو دیکھا تو بارگاہ پروردگار میں فریاد کی ہاتھ جوڑ کر کہ پروردگار جب تجھے آیتوں کو الگ الگ اتارنا تھا, کوئی مکے میں, کوئی مدینے میں, کوئی سفر میں, کوئی حضر میں, ہے نا, پروردگار جب تجھے آیتوں کو الگ الگ اتارنا تھا تب تو تو نے نبی جیسے انسان کے دل کا انتخاب کیا. لیکن اب سورہ الگ نہیں ہے, اب سورہ حمد بھی آ گیا, سورہ بقرہ بھی آ گیا, آل عمران بھی آ گیا, سورہ نساء بھی آ گیا, سورہ مائدہ بھی آ گیا, سورہ انعام بھی آ گیا, سورہ اعراف بھی آ گیا, سورہ انفال بھی آ گیا, سورہ توبہ بھی آ گیا, سورہ یونس بھی آ گیا, سورہ ابراہیم بھی آ گیا, سورہ کوثر بھی آ گیا, سورہ حلقہ بھی آ گیا. اب نبی کے جیسا ہی کوئی پاکیزہ نفس اگر نہ ہو تو بہتر یہی ہے کہ تو اپنے اس قرآن کو پروردگار اوپر اٹھا لے. کیا فائدہ کہ ایسی ناقابل ترمیم کتاب صبح و شام کی ترمیم کا نشانہ بن جائے, ایسا پاک نظام جس کا مقابلے کا کوئی نظام نہیں ہے نا, صبح و شام کی ترمیم کا نشانہ بن جائے. اور اللہ سے کہنے کے بعد جانتے ہو نبی والوں, علی والوں, قرآن والوں, اللہ والوں, میں نے بارگاہ نبی میں اپنے ہاتھوں کو جوڑا اور میں نے کہا یا رسول اللہ
اے فخر انبیاء، اے فخر مرسلین، اے عبداللہ کے بیٹے، اے آمنہ کے لال، آپ نے اس قرآن کی خاطر، آپ نے اس قرآن کی لیے بڑی تکلیفیں اٹھائیں. یا رسول اللہ آپ پہ میرا سلام، میرے جان قربان آپ پر. آپ نے اس قرآن کی خاطر بڑی صحبتیں برداشت کی، آپ کانٹوں پہ چلے، آپ لہو لہان کیے گئے. یا رسول اللہ جب آپ جا رہے ہیں تو اس قرآن کو اپنے ساتھ لیتے جائیں. لیکن عجیب بات ہے، ادھر سے نبی کی آواز میرے کانوں میں آئی، انی تارکن، میں تو قرآن چھوڑ کے جاؤں گا. نبی کی آواز میرے کان، آواز سے اس کا نظرہ، نبی کی آواز میرے کانوں میں آئی، انی تارکن، میں تو قرآن چھوڑ کے جاؤں گا. میں نے کہا خدا ہی خیر کرے کہ یہ قرآن جس کے ہاتھ لگے اور جس طرح سے تباہ و برباد ہو جائے. تعجب ہے کہ خدا و رسول کیسے اس بربادی کو برداشت کریں گے. لیکن علی والو، نبی والو، قرآن والو، اللہ والو، ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ میرے کانوں میں ایک اور آواز آئی، وَإِتْرَبِي أَهْلَ بَيْتِي، میں تنہا کتاب چھوڑ کے نہیں جا رہا جو تباہ ہو جائے، بلکہ اپنے جیسا پاکیزہ نسل بھی چھوڑ رہا ہوں. ایسا پاکیزہ نسل کہ اگر ہجرت کے بستر پر آئے تو نفس خدا بن جائے، مباہلے میں جائے تو نفس رسول بن جائے. اتنی بلند سلوات مل کے پڑھے محمد والے محمد پر. یا علی سلامت رہے مولا عبادت کہ آپ کے نعروں کو، آپ کی اس عبادت کو اللہ قبول فرمائے، ہے نا. لیکن جو گفتگو آ گئی ہے اس حدیث کا، اب یہ جملہ کہنا چاہ رہا ہوں، یہ حدیث بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں، حدیث ثقلین ہے نا. میں رک کے ذرا ترجمہ کروں گا. انی تارکن فیکم الثقلین، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. پیغمبر نے فرمایا نا، مشہور حدیث ہے. ابھی آگے کا جملہ بیان نہیں کر رہا میں. اب ہم تو مانتے ہیں جناب حدیث ثقلین اور مستقل کتاب، اس یعنی خود اس حدیث کے نام پر کتابیں ہیں، نام پر کتاب ہے حدیث ثقلین، ٹھیک ہے نا. اور عربی میں، فارسی، اردو میں آپ کو بہت سا لٹریچر مل جائے گا. تھوڑا سا آواز کو تیز کریں، ذرا سا آواز تیز کریں، جس میں اس حدیث پر گفتگو کی گئی، پوری مستقل کتابیں مل جائیں گی. تو اچھا، حدیث ثقلین کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا. اب ذرا سا توجہ فرمائیے گا. کہنے والے کہنے لگے جناب یہ حدیث جو ہے انی تارکن فیکم الثقلین، کتاب اللہ و اطرتی اہل بیتی، میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک قرآن چھوڑ رہا ہوں اللہ کی کتاب، اور دوسری کیا، میری اطرت جو میرے اہل بیت ہے. کہنے جناب یہ اطرت والی روایت ٹھیک نہیں ہے. اچھا بھائی ٹھیک کیا ہے؟ ٹھیک ہے، اگر آپ کی نظر ٹھیک نہیں ہے تو ٹھیک کیا ہے؟ کہ پیغمبر نے فرمایا تو تھا، بس ایسی بات چیز رکھی ایسے، پر پیغمبر نے فرمایا تو تھا لیکن یہ نہیں فرمایا تھا. کیا فرمایا تھا؟ توجہ کریں گا. کوئی پیغمبر چاہ رہا ہوں کوئی پیغام لے کے اٹھے انشاءاللہ. کہ پیغمبر نے فرمایا تھا کتاب اللہ، میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک ہے اللہ کی کتاب، ٹھیک، دوسری چیز کا وہ سنتی، اور دوسری چیز ہے میری سنت. تو وہ اطرت والی روایت ٹھیک نہیں ہے. ہم نے کہا بھائی کیوں ٹھیک نہیں ہے؟ کہیں صحیح کتاب میں نہیں ہے. صحیح کتاب میں نہیں ہے تو ٹھیک نہیں ہے. اب میں ممبر سے کہہ رہا ہوں کہ کسی صحیح کتاب میں سنتی والی ہی دکھاؤ. جو کرے جملے کے اوپر ممبر سے کہہ رہا ہوں، مولا بولتا ہوں، میں جو میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. قرآن کے ماننے والے بیٹھے ہوئے ہیں، بھائی ٹھیک ہے اطرت والی روایت صحیح نہیں ہے. کیوں صحیح نہیں ہے؟ صحیح کتاب میں نہیں ہے. تو صحیح کیا ہے؟ سنتی والی. تو سنتی والی دکھاؤ صحیح کتاب کے اندر، ٹھیک ہے. امام حاکم عالم اسلام کے بہت بڑے محدث گزرے، انہوں نے مسئلہ حل کر دیا. انہوں نے اپنی تحقیق میں بیان کیا کہ یہ اطرت والی روایت اگرچہ صحیح کتاب میں نہیں ہے لیکن صحیح کتابوں کی قوانین کے مطابق صحیح ہے. نوجوان بڑے گھور رہے ہیں، مجھے سن رہے ہیں، یہ بات جملہ پہنچا. بھائی بہت سی چیز روایات ہیں جو ہر کتاب میں تو نہیں آتی نا. تو اس محدث کے لکھنے والے، آپ یہ بھی سماعتیں بیٹھی آپ تم لوگ کو پک کرتے ہیں تو میں دل چاہتا تھوڑا کھول دیا کروں نا. اب جب محدث روایتیں نکال رہا ہے، فلاں فلاں راوی ہے، بہت سی روایتیں رہ گئی ہے نا. تو اب کیا وہ روایتیں اس کے نزدیک خراب ہو گئی؟ نہیں، وہ نہیں لکھ سکتا. اس کی کیا وجہ تھی، کیا وجوہات تھی، کیا اسباب تھی، وہ الگ بات ہے نا. لیکن اس نے جو شرط رکھی ہے، اس نے جو قانون رکھا ہے، اس کے مطابق وہ روایت ٹھیک ہے. تو امام حاکم نے یہی کہا کہ اگرچہ وہ صحیح کتاب میں نہیں آئی لیکن دونوں صحیح کتابوں کے مطابق یہ اطرت والی روایت صحیح ہے. لیکن کہتے ہیں جناب نہیں، یہ روایت صحیح نہیں ہے. اچھا صحیح کیا ہے بھائی؟ صحیح ہے سنت. صحیح ہے سنت، ٹھیک ہے. آپ توجہ رکھیے تاکہ جملہ کے ظاہر نہ ہو پائے. صحیح ہے سنت. اور علی والا
हो जाए चले सकते में भाई यानी कि इतरत वाली रिवायत सही नहीं है, सुन्नत वाली सही है ना। ये सीन नून ते उस पर तशदीद क्या कहलाता है, उर्दू में बोलते हैं ना। अब हमें लुगत में देखना है, अरबी लुगत में, कि सुन्नत के माना क्या है। कभी अगर पढ़ते में उतर जाओ मुकम्मल हो जाएगा, बारी बारी बातें और हिम्मत करके मैं ये जुमला कर रहा हूँ, मौला मुझे तौफीक दे कि पैगाम हो जाए। अब हमें कोई डिस्कस नहीं करना, कुछ नहीं करना। सुन्नती वाली बात रिवायत है, चलो भाई मान लो सुन्नती वाली रिवायत, ठीक है ना। पहले तय हो जाए कि पैगम्बर ने कहा क्या, सुन्नत कहते किसे हैं। जब ये मालूम होगा तो समझ में आएगा कि पैगम्बर ने क्या कहा, ठीक है ना। फिर देखिए मतलब कि सुन्नती वाली रिवायत सही थी। अरबी में तवज्जो, अरबी में सुन्नत कहते हैं तवज्जो, एक एक जुमला मेरा कीमती है और नहीं पर निकलेगा। अरबी में सुन्नत कहते हैं तरीके को, सुन्नत कहते हैं सीरत को। मैं मिसाल दे दूँ आपके सामने, आप बैठे हुए हैं, ठीक है ना, बैठे हुए, हर एक अपना एक स्टाइल है, हर एक अपना एक अंदाज है, हर एक अपना एक तरीका है। अब यहाँ पर सुभान अल्लाह भी कर रहे हैं, नारे भी लगा रहे हैं, नारे भी लगा रहे हैं, सुभान अल्लाह भी कर रहे हैं ना। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि वो इंसान का नारा लगाने का स्टाइल अलग है, तरीका अलग है। इन्होंने अपने अंदाज से लगाया, इन्होंने अपने अंदाज से लगाया, वो अपने अंदाज से लगाते हैं, ठीक है ना। तो तरीका है ना आपका, आप जैसे उठते हैं वो आपका तरीका है, आप जैसे बैठते हैं वो आपका तरीका है, ठीक है ना। तो सुन्नत कहते हैं तरीके को, और अरबी में बयान को कहते हैं हदीस। मेरा साथ दीजिए ताकि अहम चीज पैगाम पहुंच जाए। क्या कहा मैंने, सुन्नत के माने तरीका, बहुत अहम पैगाम दे रहा हूँ मैं, जहाँ जहाँ बात जा रही है। सुन्नत के माने तरीका, सुन्नत के माने सीरत। और इंसान जो बोलता है, इंसान जो बोलता है उसे कहते हैं अरबी में हदीस, ठीक है ना। फलां साहब की जनाब ये हदीस है, क्या मतलब, उसका बयान है। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवानों, मेरे बच्चों, अली वालों, नबी वालों, कुरान वालों, अल्लाह वालों, इंसान दुनिया से जाए और अपना बयान छोड़कर जाए ये तो मुमकिन है, लेकिन इंसान दुनिया से जाए और अपना तरीका छोड़कर जाए ये मुमकिन है। मैं अभी मिसाल मैंने कहा कि आपसे हदीस के माने क्या है, बयान, ठीक है ना। अरबी में हदीस कहते हैं बयान को, किसकी को, अब मैं इस तरह की बात नहीं कर रहा, इस तरह में तो मासूमी के कलाम को हदीस कहते हैं ना, मैं बयान कर रहा हूँ लोगों की बात। लोगों में हदीस कहते हैं बयान को। तो इंसान दुनिया से जाए और अपनी हदीस, अपना बयान छोड़ के जाए, ये तो मुमकिन है। फलां साहब का ये स्टेटमेंट था, फलां साहब ने ये बयान दिया था आज से 20 साल पहले, ठीक है ना, ये मुमकिन है। लेकिन इंसान दुनिया से जाए और अपना तरीका छोड़ के जाए ये मुमकिन नहीं है ना। एक तो तरीका क्या होता है, इंसान के साथ साथ रहता है। अभी मैंने मिसाल दी है ना, आप कैसे नारा लगाते हैं ये आपका तरीका, वो कैसे नारा लगाते हैं वो आपका तरीका, ठीक है ना। तो अगर बात ऐसे हो गई कि इंसान जाए बयान छोड़ सकता है, अपना तरीका नहीं छोड़ सकता। अब फलां साहब का जनाब, फलां साहब यूं उठते थे, यूं बैठते थे और यूं बोलते थे, ये उसका बयान तरीका है। बात बहुत बेदार सुनने वाले बैठे हुए, आपने जनाब फलां साहब का ये तरीका था, वो तरीका था, इंतकाल हो गया उनका। मैंने कहा जो आप बयान कर रहे हैं ये तरीका नहीं है, ये आप उस तरीकों को बयान कर रहे हैं, ये तरीका नहीं, ये बयानी तरीका है ना। तो उसूल क्या बना कि इंसान चाहे तो अपना बयान छोड़ सकता है, कोई इतराज नहीं, लेकिन अपना तरीका नहीं छोड़ सकता, ठीक है ना। इसे अब मैं तुम्हें कह रहा हूँ, मैं पैगंबर कैसे उठते थे, कैसे बैठते थे, अगर किसी ने कहा जनाब कि ऐसे उठते ऐसे बैठते थे, ये आपका बयान है, ये बयानी तरीका है, ठीक है ना। तरीका इंसान के साथ रहता है, इंसान जब तक जिंदा रहे तरीका साथ रहे, इंसान दुनिया से उठ जाए तरीका साथ चले जाए। तो अगर वाकई पैगंबर ने, तवज्जो वालों, अगर वाकई पैगंबर ने यही कहा था कि मैं अपना तरीका छोड़ रहा हूँ, मैं अपनी सीरत छोड़ रहा हूँ, मैं अपनी सुन्नत छोड़ रहा हूँ, मैं कैसे उठता हूँ, मैं कैसे बैठता हूँ, मेरी नमाजें कैसी, मेरा रोजा कैसा, अगर वाकई पैगंबर ने तरीका छोड़ा था तो तरीका हवा में परवाज नहीं करता, तरीका फजा में परवाज नहीं करना। तरीका छोड़ने के लिए ऐसे अफराद को छोड़ना होगा जिनका उठना बैठना नबी जैसा।
पढ़ रहे हैं, है ना, वो नारा लगाने का तरीका उनका अपना है। आप झूठ पढ़े, सब एक ही चीज़ पढ़ रहे हैं, एक ही झूठ पढ़ रहे हैं, लेकिन हर एक का तरीका अलग अलग है। कोई थोड़ा जोर से पढ़ रहा है, कोई ऐसा पढ़ रहा है, कोई रुक के पढ़ रहा है, कोई तेज पढ़ रहा है, ठीक है ना, तरीका अलग अलग है, ठीक है। तो अब अगर मान लो कि रसूल ने यही कहा था कि मैं अपनी सुन्नत छोड़ रहा हूँ, तो सुन्नत तो तरीका है ना, सुन्नत तो सीरत है, सुन्नत हवा में परवाज नहीं करती, सुन्नत फदाओं में उड़ती नहीं है। सुन्नत छोड़ने के लिए ऐसे अफराद को छोड़ना होगा जिनका उठना नबी जैसा, जिनका बैठना नबी जैसा, जिनका चलना नबी जैसा। अब या रसूल अल्लाह, हम कैसे पता चला है कि आपके उठने बैठने वाले हैं कौन? कहा इसीलिए तो कहा था इमामाने कामा कहा था, ये दोनों नवासे इमाम हैं, उठ जाए तो इमाम, बैठ जाए तो इमाम। ऐसे अफराद का होना जरूरी है, ठीक है ना। फिर जा रहा हूँ हदीस की तरफ और शायद इस पर बयान मुकम्मल हो जाए। इन्नी तारिक फ़िकुम सक़लैन, मैं तुम्हें दो चीज़ें छोड़ रहा हूँ, किताब अल्लाह है व इतरत अहल बैती, एक है अल्लाह की किताब कुरान, दूसरी है मेरी इतरत जो मेरे अहल बैत है। माँ इन तमस्सक, मेरे पैगम्बर, मेरी जान कुर्बान, इस जुमले में जान कुर्बान मेरे नबी के, माँ इन तमस्सक तुम बिहिमा लन तज़िल्लू बादी, अगर तुम लोग इन दोनों से मुतमस्सिक रहे, लन तज़िल्लू बादी, तो मेरे बाद गुमराह नहीं होगी, मेरे बाद गुमराह नहीं होगी, ठीक है ना। क्या कमाल का जुमला पैगंबर 1400 साल पहले पैगंबर ने फरमाया, है ना। और पैगंबर देख रहे थे लोग कौम गुमराह होगी, उम्मत गुमराह होगी, कहा मैं चाह रहा हूँ लेकिन इन दोनों से लगे रहना, इनका इत्तबा करते रहना, अगर तुम इन दोनों से मुतमस्सिक रहे तो गुमराह नहीं होगी, ठीक है। अब मुझे इस हदीस पे कोई तबसरा नहीं करना है, लेकिन एक जुमला कहना है और जुमले के लिए मिसाल तलाश कर रहा हूँ। और वो मिसाल ये है कि जनाब फर्ज करें, फर्ज क्या करें, मतलब लेकिन कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर इंसान को दुनिया से जाना है। मैं हूँ आपके खुदा का निज़ाम कुदरत है, जो आया है यहाँ से उसको जाएगा, ठीक है। अच्छा किसी का इंतकाल हो गया, इंतकाल हो गया, अब खबर महल्ले में घूमी कि जनाब फलां साहब का इंतकाल हो गया और फलां वक्त पे ये क्या कहते हैं मजलिस होगी, कुल खाने की मजलिस, सारे वहाँ चले गए, सब जाके बैठ गए, मैं भी चला गया वहाँ पर, फातिहा हुई। अब मैं तो जानता नहीं था मरने वाले को, तो बसला बसमान को, आपके महल्ले के करीबी लोग थे, आप जाके बैठे, आपने कहा अल्लाह मग़फ़िरत करे, अल्लाह दर्जात बुलंद करे, बड़ा अच्छा आदमी था, बड़ा नेक सालेह इंसान था, है ना। आपने पूछा जनाब उसके पसंदीदा से, बड़ा अच्छा करीबी आदमी से कि बड़ा अच्छा आदमी था मरने वाला, अल्लाह दर्जात बुलंद करे, सवाल करना है। उन्होंने पूछे क्या सवाल है? कहने लगे मरने वाला क्या छोड़ कर गया? कहने लगे जनाब मरने वाले का एक मकान था, एक दुकान थी। अच्छा क्या छोड़ के गया? कह रहे मकान छोड़ा, दुकान छोड़ी। कहा भाई और कुछ? कहा एक गाड़ी भी खड़ी हुई है उसकी, ये भी उसकी। अच्छा भाई मकान छोड़ दिया, दुकान छोड़ दी, गाड़ी का और कुछ चीज़ और तो कुछ चीज़ थी, बस मकान था, उसका दुकान थी, काम करता था, ये उसकी सवारी थी, छोड़ के चला गया। फौरन आपने दूसरा सवाल किया, मरने वाला किसको छोड़ कर गया? बेदार सुनने वाले बैठे, मुझे एहसास है काशाने अब्बास के अंदर, है ना। मरने वाला क्या छोड़ कर गया? मकान दुकान। अब सवाल बदल दिया आपने जनाब बहुत अच्छा जवाब मिल गया, ये बताएं मरने वाला किसको छोड़ कर गया? अब जवाब बदल गया, कहते जनाब उसका एक बेटा है, आपने कहा और? आपने कहा बेटे भी है और पोता पोती भी मौजूद है। क्या छोड़ा? मकान। किसको छोड़ा? बेटा पोती बेटी, है ना। अब मुझे दुनिया बताए कि रस्म दुनिया क्या है? रस्म दुनिया ये है कि जो खामोश मकान है वो दरगाह बनेगा, जो बोलता हुआ बेटा है वो उसका वारिस बनेगा। नबी ने तो छोड़ा, कुरान खामोश दरगाह बनेगा, अली बोलता हुआ वारिस बनेगा। इमाम ज़माने की सलामती के लिए बुलंद तरीन सलवार पढ़े मिलता है। अब गुफ्तगू लिखा आपने, इन्नी तारिकुन फ़िकुम
वो सकलैन किताब अल्लाह व इकरती अहल बैती मा इन तमस्सकतुम बिहिमा ला तज़िल्लु बादी। शायद किसी हदीस के ऊपर बयान आज मुकम्मल हो जाए, थोड़ी ताख़ीर भी हो गई जनाब, मौसम की खराबी भी थी, लेकिन अब जुमला कहीं दाएं बाएं और आगे पीछे नहीं जाना है, मुझे ना वक्त रह गया। इसी पर एक जुमला हदिया कर दूँ आपको, और अब जुमला जो कहना है वो कोई नया नहीं है, उस जुमलों से जो कहा है उससे इंशाअल्लाह एक रिजल्ट निकालना है। और वो जो रिजल्ट ये है कि पैगम्बर ने दो चीज़ें जोड़ी, एक कुरान एक इतरत, ठीक है ना। कुरान खामोश है, तरका है, इतरत बोलती हुई वो उसकी वारिस है। कुरान खामोश, तरका, अली बोलता हुआ वारिस, ठीक है। अब अली वालों मुझे बताओ, इसमें मेरे बुजुर्ग भी बैठे हुए हैं और नौजवान बच्चे भी नजर आ रहे हैं बैठे हुए, भाई ये तो इतना आसान सा मैं सवाल कर रहा हूँ, बाप दादाओं से जो ज़मीन चलती हुई आती है या घर चलता हुआ आता है, क्या उनका इंतकाल हो जाए, जैसे इंतकाल हुआ वो चीज़, वो जो मिल्कियत थी बाप की, वो मुंतकिल हुई नहीं औलाद की तरफ। लेकिन ये पूरा मुस्तकिल टॉपिक है, इसको मैं छेड़ना नहीं चाह रहा। आपका इंतकाल हो गया, उसके बाद ज़मीन जायदाद की बहुत अच्छी रहती, ठीक है ना। अच्छा सुनिएगा ज़रा, ये बड़ा थोड़ा सा बारीक टॉपिक है, उसको छेड़ना नहीं, मुझे जुमले तक जाना है। मतलब बाप लाहौर में थे और बच्चा जाके अमेरिका में था, है ना। अब उसको पता ही नहीं है यहाँ पे जब बाप का इंतकाल हो गया, जैसे ही इंतकाल हुआ वो सो रहा है मसलन, उसको खबर बाद में मिली है, वो माल उसका विरासत में उस तक मुंतकिल हो गया। यानी अब ये नहीं कि उसका उठा बोले जनाब आप नियत करें कि आपको विरासत में माल मिलेगा, नहीं। आपसे बात कर रहा हूँ है ना। ये नहीं कि फोन करके बताएं कि इंतकाल पे फोन की जरा तो देंगे, आदाब है, ठीक है ना। लेकिन ये बताएंगे जब इंतकाल हो गया और अब नियत करने का विरासत मिल रही नहीं, जैसे ही वो इंतकाल हुआ वो माल उसका बाप का उसका हो गया, ठीक है ना, विरासत में मुंतकिल हो गया। ये नेक्स्ट टॉपिक है, ठीक है ना। अच्छा तो आप कहने क्या चाह रहा था? कहना ही नहीं चाह रहा था कि जनाब आपको बाप दादाओं से कोई ज़मीन विरासत मिली, अब जब मिल गई तो आप उसके वारिस हो गए, आपकी मिल्कियत में आपने वारिस हो गया उसके। अब आपने चाह के जनाब मैं इसमें घर बनाऊँ, कोई इतराज़ नहीं, भाई घर बनाए, घर बना लिया आपने, नक्शा बनवा लिया कि यहाँ पे। अच्छा घर बनाने में मुस्तहब है कि आदमी घर में एक जगह रखे यहाँ पर इबादत करे, आपने वहाँ पर कमरा बनाया, अच्छा अलम सजा दिया, फर्श बिछा दिया और वहाँ पर कुरान मजीद रख दिया, दो किताब रख दी, चौकी रख दी, वहाँ पे आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, वहाँ पे आप अपने अमाल कर रहे हैं, दुआएं पढ़ रहे हैं, वजीफा पढ़ रहे हैं, अच्छी बातें करना चाहिए बरकतों के लिए, ठीक है ना। ऐलान हुआ जनाब, ऐलान हुआ कि फलां इमाम बारगाह में इतने बजे मजलिस होगी, सारे मोमिन से गुजारिश है कि वो इमाम बारगाह में आ जाए। सबने टाइम देखा कि भाई 9 बजने वाले मसलन, चलो सब निकले, घर से निकले, गली खाली हुई, एक घर खाली हुआ, 2 घर खाली हुआ, 5 घर खाली हुए और सारे आके इमाम बारगाह में बैठ गए। सारे आके बैठ गए, मैं देख रहा था सारे सबको कि जनाब सारे तो आके बैठ गए। मैं चुपके से निकल के मैंने जब गली में दाखिल हुआ, आपके घर का रुख किया मैंने। घर पे जैसे मैं जाना चाहा ताला लगा था, मैंने किसी औजार से ताला तोड़ के अंदर दाखिल हुआ। घर में कोई भी नहीं था, मैंने वज़ू बनाया, बेसिन में वज़ू बनाया, वज़ू बनाने के बाद मैंने मुसल्ला देखा, मुसल्ला तो वैसे बिछा ही बताया, मुसल्ला बिछा हुआ था, मैंने अल्लाहु अकबर कहा और अल्लाह अकबर कह के तकबीरुल इहराम कह के मैंने नमाज शुरू कर दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पूरी मैंने सूरह पढ़ दी, फिर सूरह कुल हुवल्लाहु पढ़ दिया, फिर मैं फौरन रुकू में चला गया, सजदे में गया, तशहुद पढ़ा, सलाम पढ़ा। अब मैंने कहा कुरान कहाँ रखा है? कुरान रखा था, कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। अभी मैं कुरान पढ़ ही रहा था, तिलावत कर रहा था, इतने में आप दाखिल हो गए। मैंने कहा जनाब मुझे ये बताएं कि मुझे सवाब मिल रहा है या गुनाह? नहीं मालूम, मेरे सुनने वाले पैदा से नहीं। मैंने कहा भाई मैंने नमाज पढ़ी, मैंने रखा, मैंने कुरान पढ़ा, मैंने तिलावत की, मैंने आपके सामने दुआएं पढ़ी, मैंने कहा मैं पूछ रहा हूँ मेरे सवाब मिला गुना? 73 के 73 फिरके मेरे गिरबान पकड़ेंगे कि असद रजा जौहरी मकान था कस्बी, तुमने नमाज कैसे पढ़ी? मकान था कस्बी, तुमने कुरान कैसे पढ़ा? मकान था कस्बी, तुमने इबादत कैसे की? मैंने कहा अच्छा उससे कह रहे हैं, मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि अली है दीन का वारिस, अली है कुरान का वारिस, अली है नमाज का वारिस, अली है रोजे का वारिस। अगर बुग़्ज़ अली दिल में रख के इबादतें करोगे तो रहमतें तो नहीं आएंगी, लानतें आ जाएंगी।
वसूल करे। अरे ओ अली के मुनकरों, अरे ओ अली के मुनकरों, जन्नत तो तुम्हें मिलनी नहीं, दुआ करो दोज़ख तुम्हें कबूल करे। बस मैंने पढ़ दिया, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू होगी, लेकिन अब ये अली वाले इतने जोश से नारे लगाते हैं, है ना, एक ताकत से नारे लगाते हैं और हम अली के फ़ज़ाइल बयान करते हैं। मिंबर पे आकर मेरी क्या औकात, मेरी क्या हैसियत कि मैं अली के फ़ज़ाइल बयान करूँ। मैं मिंबर पर आता हूँ लेकिन अली का नाम लेकर, और ये ईमान रखता हूँ कि अगर कहीं ठोकर खाऊँगा अली सहारा ज़रूर देगा। अगर कोई मुश्किल आएगी तो अली, सब तो नहीं रहे मेरे सुनने वाले, अली अगर कोई मुश्किल आएगी तो अली उसे हल भी कर देगा। और मुझे बताइए खड़े बैठे बच्चे बुजुर्ग कि मुश्किलात में मैं मुश्किल कुशा को ना पुकारूं तो दूसरा कोई है जो मुश्किल कुशा बन जाए, दूसरा कोई है जो हल्लाले मुश्किलात बन जाए। अरे तारीख हमें यही सबक दे रही है कि मदद के लिए उसे बुलाओ जो गरीबों के बुलाने पर भी आ जाए, उसे न बुलाना जो पैगंबर के बुलाने पर भी ना आए। जिस तरह इलामा साहब पढ़ रहे हैं और जिस तरह लोग माशाल्लाह सुन रहे हैं, बारिश में भी बाहर लोग इतने माशाल्लाह खड़े हैं, हम ममनून हैं। इमाम हुसैन बादशाह इन सब की हाजात शरीफ बुलंद रहे। इलामा साहब को सेहत तो सलामती और इलामा तालब ज़रूरत बुलंदी दर्जात के लिए और आप तमाम हाज़रीन के वुसअत रिश्ते लिए मेरे साथ मिलकर नारा मारना है और आपकी आवाज़ तक जानी चाहिए अंदर से बाहर तक, जहाँ जहाँ लोग खड़े हुए हैं। नारे शेर खुदा है अली और शेर खुदा का शेर है अब्बास। शेर खुदा है अली और शेर खुदा का शेर है अब्बास। जब हशर का दिन होगा और रसूल मसनद शफात पर बैठे होंगे तो शहजादी आएंगी तो रसूल पूछेंगे, बेटी आज शफात का दिन है, कुछ सामान शफात लेकर आई हो? शहजादी कहेंगी, बाबा कफान अली शफाअत यदाने मखतूअताने ले वलदिल अब्बास। बाबा मैं और कुछ तो नहीं लाई, बस अपने बेटे अब्बास के 2 कटे हुए बाजू लेके आई हूँ। उम्मुल बनीन से शादी हुई अली की, रुखसत होकर उम्मुल बनीन अली के घर आई। तस्बीह पढ़ते उम्मुल बनीन की, नज़र मानते हो खुदा तुम्हारी हाजतों को पूरा करे। मख्तर ने लिखा कि सारे, अली ने कहा था ना अकील से, अपने भाई से, कि एक बहादुर ख़ानदान की औरत का इंतखाब करो, ले तलिद अली गुलामुल फारसा, ताकि उसके बतने मुताहर से एक ऐसा बच्चा पैदा हो जो करबला में हुसैन के काम आए। रुखसत होकर आई उम्मुल बनीन अली के घर में। बनी हाशिम की सारी बुजुर्ग ख़वातीन इस्तेमाल के लिए दरवाजे पे जाके खड़ी हो गई। सवारी आई, नाका बैठाया गया, उम्मुल बनीन नाके से उतरी। एक मरतबा देखने वाली बीवियों ने देखा कि उम्मुल बनीन किसी से मुखातिब नहीं हुई, घर के करीब में जाकर चौखट को बोसा दिया। कहा उम्मुल बनीन ये क्या कर रही हो? कहा अपने मौला के घर की चौखट का बोसा दे रही हो। घर के आंगन में एक फर्श बिछाया गया था, उस पर मसनद रखी गई थी कि जब दुल्हन आएगी तो उस पर बैठ गई। एक मरतबा देखने वाली ने देखा उम्मुल बनीन आंगन में दाखिल हुई, सहने घर में दाखिल हुई। देखने वाली देखा कि उम्मुल बनीन ने अपने बाल खोले, हाथों को बुलंद किया और कहा, परवरदिगारा
ام البنین تیرا شکریہ ادا نہیں کر سکتی. تو نے اس کے رہنے کے لیے وہ گھر انتخاب کیا ہے جس میں کبھی شہزادی فاطمہ زہرا رہتی تھی. کہا ام البنین مسجد میں تو بیٹھ جا. ام البنین مسجد میں بیٹھ جا. کہا پہلے یہ بتلاؤ میرے شہزادے کہاں ہیں؟ کہا کن شہزادوں کو پوچھ رہی ہو؟ تو کہنے لگے کیا حسن اور حسین کے علاوہ میرے کوئی اور بھی شہزادے؟ کہا دونوں بچے حجرے میں بیمار ہیں. حجرے میں آئی رونے والوں. ام البنین کا پہلا دن ہے علی کے گھر. پہلے دن آئی ہے دلہن ام البنین دلہن بن کر. دونوں بچے حجرے میں بیمار تھے. داخل ہوئی حجرے میں, ایک ہاتھ حسن کے پاؤں پہ رکھا, دوسرا ہاتھ حسین کے پاؤں پہ رکھا اور کہا شہزادوں میں ماں بن کر نہیں آئی, کنیز بن کر. اپنے کو کنیز کہا. اور اب خدا کے لیے عباس کے کردار کو ام البنین کے کردار سے ملانا. عاشور کا دن آیا ہے نا, جب عاشور کا دن تو طے پایا کہ آخری مصالحت کر لی جائے. امام حجت طے یہ ہوا, مختار نے لکھا کہ ادھر سے پسر سعد آئے گا, اس کا بیٹا آئے گا, ادھر سے حسین جائیں گے, حسین کا بیٹا اکبر جائے گا. رونو والوں سنو گے, ادھر سے حسین چلے اکبر کے ساتھ, ادھر سے پسر سعد. مختار کہتا ہے ابھی حسین کچھ آگے بڑھے تھے کہ حسین نے اپنے پیچھے کوئی آہٹ محسوس کی. اب جو مڑ کے دیکھا تو دیکھا سر کو جھکائے ہوئے عباس ساتھ میں. کہا عباس طے تو یہ ہوا تھا کہ میں جاؤں گا, میرا بیٹا جائے گا, کہ ساتھ میں تم کیوں آ گئے؟ تو رو کے کہنے لگے مولا پسر سعد کے ساتھ اس کا غلام بھی تو آ رہا ہے. مصالحت ناکام ہوئی. عائزہ گئے, اقربا گئے, عباس کے بھائی شہید ہوئے. ایک منزل پر ابو الفضل عباس مولا کی بارگاہ میں آئے. کہا مولا مجھے بھی جنگ کی اجازت ہو. جملہ سنیں گے حسین کا, کہا عباس مجھے اکیلا چھوڑ کے جانا چاہتے. کہا نہیں مولا آپ کے بغیر جینا نہیں چاہتا. کہا عباس تم تو میرے لشکر کے نمبردار ہو, تمہیں کیسے اجازت دے دوں؟ مختار کہتا ہے کہ بیٹا میرے مولا عباس نے داہنے دیکھا, بائیں دیکھا اور کہا مولا اب وہ لشکر کہاں جس کا میں نمبردار؟ کہا عباس کچھ بھی ہو جائے تمہیں جنگ کی اجازت نہیں دوں گا. یہ سننا تھا کہ میرا مولا پلٹا اور ایک مختل کہتا ہے ایک خیمے کے سامنے آ کر بیٹھ گئے. سوچ رہے ہیں کہ کیسے جنگ کی اجازت لی جائے. بیٹھے ہوئے عباس سوچ رہے تھے کہ کیسے جنگ کی اجازت لی جائے. رونے کے لیے بیٹھے ہیں نا. اتنے میں عباس کے کان میں کسی بچی کی آواز آئی کہ پھوپھی اماں میں بہت پیاسی. خوش ہو کے کھڑے ہو گئے. کہا بیٹی ذرا میرے پاس تو آنا. بچی آئی, اسے گود میں لیا, پیار کیا. کہا بیٹی بہت پیاسی ہے. کہا ہاں تو کہا جا کے چھوٹا مشکیزہ لے کے آ جا. بچی دوڑتی ہوئی گئی, مشکیزہ لے کر آئی. عباس نے سکینہ کو گود میں لیا, آئے حسین کے پاس. حسین کی جیسے ہی نگاہ پڑی, کہا عباس میں سمجھ گیا سکینہ کو سفارش کے لیے آئے ہو نا, جاؤ میں نے اجازت دی. اور اب بچی نے کہنے لگے بیٹی آج تو چچا کو اجازت دلوا رہی ہے, جب ظالم تماچے ماریں گے جب چچا کو بلائے گا. رونے میں شامل کرنا شیخ محرم کی رات ہے, علم برآمد ہوگا. جاؤ عباس میں نے اجازت دی. لیکن خبردار شہزادی زینب سے اجازت لینا بھولنا. زینب کے آپ رو رہے, زینب کے خیمے میں آئے, شہزادی خیمت میں آئے. ہمت نہیں ہوئی عباس کی کہ شہزادی سے زبان سے اجازت مانگے. خیمے مختلف ہے, خیمے کے ایک گوشے میں سر کو جھکا کے کھڑے ہو گئے. شہزادی زینب نے ایک جملہ کہا جو آپ کو سنا رہا ہوں. کہا عباس جب بھائی نے نہیں روکا تو بہن کون ہے روکنے والی؟ عباس جاؤ, لیکن ایک جملہ سنتے جاؤ. میرے بابا نے اپنا زخمی سر میرے کاندھے پہ رکھا تھا اور کہا تھا بیٹی تیرے بالوں میں رسیاں باندھی جائیں گی. میں سوچتی تھی جس کا عباس جیسا بھائی ملتا. جاؤ باہر اجازت ملی. خیمے سے باہر آئے, آخری جملے, خیمے سے باہر آئے. دونوں بچے کھڑے تھے, بیٹھ گئے, بچوں کو اپنے سینے سے لگایا اور کہا دونوں بچوں سے کہا دونوں بچوں میں جا رہا ہوں, اب واپس نہیں آؤں گا. میں میدان میں جا رہا ہوں, اب واپس نہیں آؤں گا. تم دونوں کو وصیت یہ ہے کہ سکینہ کو کبھی بہن کہہ کے نہ پکارنا.
शहजादी कह के पुकारना, खुदा आपके आंसुओं को रुमाले सैयदा पे ढका दे। अब्बास का मातम करोगे ना, कभी सकीना को बहन कह के ना पुकारना, शहजादी कह के पुकारना। अब्बास मैदान में आए, अब्बास मैदान में मस्जिद में पानी भरा, पलटे, मक्तल कहता है कि कमीनगार से हमला हुआ, अब्बास के शाने कटे, सर पे कूद लगा, घोड़े से जमीन पर आए, मौला को मदद के लिए पुकारा, भैया छोटे भाई की मदद को आओ। रोने वालों, इस आवाज का बुलंद होना था। हुसैन ने अपनी कमर थाम ली, कहते आम इनका सरा दहली। अब्बास के जाने से हुसैन की कमर टूट गई। खुदा इन रोने वालों को सलामत रखे। आखिरी जुमला, हुसैन आए अब्बास के बाली, अब्बास के सिरहाने आए, सर को उठा के जानू पे रखा, कहा अब्बास कोई ख्वाहिश है? कहा हाँ मौला। कहा बताओ? कहा मौला एक आंख में तीर लगा है, दूसरी आंख में खून है, मौला मरते वक्त आपकी जियारत करना चाहता हूँ। रोने वालों, खुदा तुम्हारे पुरसे को कबूल फरमाए, उम्मुल बनी तुम्हें इजाजत दे। हुसैन ने खून साफ किया अब्बास की आंख से। अब्बास ने चेहरे की जियारत की और सर उठाकर जमीन पर रख दिया। हुसैन समझे कि शायद अब्बास को कोई तकलीफ है, दोबारा सर उठाया, अपने जानू पे रखा और मिट्टी साफ की। अब्बास ने फिर सर उठाया, जमीन पर रख दिया, माथा